टॉपिक को जो शब्द का टॉपिक है उस पर बात करें, उसके बारे में मज़ीद सीखें। आपको याद होगा कि हमने 10 अहकामात में से शब्द को लिया और शुरू में मैंने 10 अहकामात की थोड़ी सी तारीख़ बताई, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड उसका बताया कि तारीख़ी एतबार से 10 अहकामात क्या हैं, 10 अहकामात हमें क्या सिखाते हैं, किस तरह से हमारी रहबरी और रहनुमाई करते रहते हैं। और फिर जिस वक्त हमने 10 अहकामात सीखे उसमें से चौथे हुक्म को हमने लिया और चौथा हुक्म हम सब जानते हैं कि वही है कि याद करके शब्द का दिन पाक मानना। और जब शब्द के दिन की हमने बात कर ली और उसके बारे में चंद एक बातें हमने सीखी, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता हम मज़ीद उसको सीखते जा रहे हैं। और हमने कोशिश की कि जो इब्रानी के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, जो असल टेक्स्ट में असल ज़ुबान में जो अल्फाज पाए जाते हैं, हम उनके बारे में बात करें, उनको सीखें, उनके बारे में हमें मालूम हो कि वो क्या हैं और क्या कुछ पेश करते हैं। और उन्हीं में से हमने फिर 2 लफ्ज़ जो इब्रानी के हैं याद करके उसको खरूज की किताब में से और फिर इस्तिस्ना की किताब में से हमने देखा कि क्या लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, ज़ाकार और सामार। और इसके बाद जो इब्रानी के शब्द के लिए 3 अल्फाज हैं उन पर भी हमने गौर किया, जो सब्त, शबात और साबितून है, उनको भी हमने तफसील से लिया कि तीनों क्या क्या मानी रखते हैं और कहाँ पर ये बतौर इसम इस्तेमाल हुए हैं और कहाँ पर बतौर फेल इस्तेमाल हुआ है। आज जिस पर हम बात करने जा रहे हैं वो है कि सब्त के दिन काम करना रवा है या नहीं, सब्त के दिन काम करना चाहिए या काम नहीं करना चाहिए। तो आज और कल मुख्तसर तौर पर 2 दिनों में हम इस पर बात करेंगे कि ये जो काम करना है क्या इसका असल मकसद क्या है और इसके पीछे क्या वजूहात पाई जाती हैं कि हमें काम करना चाहिए या काम नहीं करना चाहिए। खरूज की किताब जहाँ से हमने इस हुक्म को लिया, चौथे हुक्म को, जहाँ पर है याद करके तो शब्द का दिन पाक माना, खरूज 20वें बाब में अगर हम इस हुक्म के सियाको सबाक को देखें या इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देखें खरूज की किताब वाले का, तो हमें याद है कि खुदा ने तख्लीक का काम किया था और 6 दिनों में खुदा ने सारी मखलूक़ात को खलक कर दिया। उसने तख्लीक का काम मुकम्मल किया 6 दिनों में। और उसकी भी हमने तकसीम की थी कि किस तरह 6 2 पर तकसीम होते हैं, 3 एक से तीसरा दिन एक चीज़ को पेश कर रहा है, एक तरीके को पेश कर रहा है, और फिर 4 से 6 दूसरी साइड हैं 6 लेकिन 2 पर तकसीम होता हुआ नजर आता है या तकसीम हुआ है। जो 7वां दिन है, जब हम उसकी बात करते हैं तो हमें मालूम है कि 7वें दिन खुदा ने आराम किया। 7वां दिन खुदा ने मुबारक ठहराया और कोई काम नहीं किया, तख्लीक का काम मुकम्मल किया और 7वें दिन को खुदा ने बरकत बख्शी और उस दिन आराम किया। अब जिस वक्त हम 7वें दिन की बात कर रहे हैं कि खुदा ने आराम किया, आपको पता चल गया कि वजह क्या थी आराम करने की, सिलसिला कार क्या था आराम करने का। और खूबसूरत बात है, बड़ी वाज़ेह बात है कि काम खुदा ने मुकम्मल कर लिया। जो मंसूबा था उसकी कंप्लीशन नजर आती है, वो उसकी तकमील नजर आती है। 6 दिनों में खुदा ने काम किया और 7वें दिन आराम किया, काम मुकम्मल कर दिया। तो काम मुकम्मल करने के बाद खुदा आराम करता नजर आता है। तो अहले यहूद बुनियादी तौर पर इसको याद करते थे कि काम मुकम्मल हो चुका था
اور خدا آرام کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ میرا پوائنٹ سمجھ گئے ہیں؟ آپ میری بات سمجھ گئے ہیں کہ کیا یہاں پر نظر آتا ہے؟ کام مکمل کیا جانا اور پھر آرام کرنا، تکمیل کسی کام کی۔ اور ہوتا اسی طرح سے ہے، آج بھی کوئی بھی اپنا کام مکمل کرے تو پھر وہ ضرور تھوڑا سا ریسٹ کرتا ہے، شاید مہینے بعد اس کو ضرورت پڑے، اس کو ریسٹ مل جاتی ہے، شاید ہفتے بعد، دو دن لگاتار کام کرتے پھر تھوڑا سا بندہ ریسٹ کرتا ہے۔ تو اسی طرح ہم تو انسان ہیں، لیکن خدا نے انسانوں کو ایک پیٹرن دیا، ایک نمونہ دیا کہ کام مکمل ہو تو آرام کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح کہ 6 دن اس نے کام کیا اور 7ویں دن اس نے آرام کیا۔ تو یہ ایک سیلیبریشن ہے، ایک تقریب ہے، ایک خوشی ہے، کس کی؟ کام کی تکمیل کی، کام کے مکمل ہونے کی خوشی منائی جا رہی تھی۔ تو جس وقت کام مکمل ہو خوشی کریں، ضرور آرام کریں، ضرور ریسٹ کریں۔ تو اہل یہود اسی طرح کرتے تھے، اور بے شک جس وقت ہم دیکھیں گے آگے جا کے جو لفظ پاک کے لیے استعمال ہوا ہے، 2-3 لفظ ہیں، اس کے بھی ہم بات کریں گے، لیکن جو پوائنٹ ہے وہ یہ کہ کام مکمل ہوا اور پھر ریسٹ کی گئی۔ دوسری بات، جس وقت ہم استثناء کی کتاب پڑھتے ہیں اور آپ کو یاد ہے کہ وہاں پر سامار لفظ ہے 10 احکامات کے ساتھ، اب اس کا منظر فرق ہے۔ یہاں پر تو کمپلیشن تھی، وہ جو کریشن کا کام تھا، اس کی تخلیق کا کام، اس کی وہ مکمل ہوا۔ اب جہاں پر سمار لفظ استعمال ہوا وہ ایک نیا منظر پیش کرتا ہے، اور وہ منظر بنی اسرائیل قوم مصر میں تھی، غلامی میں تھی، اور ہم سب جانتے ہیں کہ جس وقت وہ غلامی میں تھی تو وہاں پر وہ سبت نہیں بنایا کرتے تھے، وہاں پر سبت کا منظر نظر نہیں آتا کہ وہ وہاں پر بھی اسی طرح سے سبت منا رہے تھے یا اسی طرح سے سبت کو لے کر بڑھ رہے تھے، معلوم نہیں ہے، ایسا نظر نہیں آتا۔ تو مگر جس وقت وہ نکلے وہاں سے تو اگر دیکھیں تو سبت کا دن تھا، چاند 14ویں کا، لیکن فرق یہ پڑا، سلسلہ یہ بنا کہ یہ جو سبت ہے یہ بطور سالانہ سبت عید فصح کے لحاظ سے ان کو یاد کرنا پڑا، یا اسی طرح خدا نے کہا کہ آپ اس کو یاد رکھیں عید فصح کے لحاظ سے۔ تو تھا وہ سبت ہی ان کے لیے، اور آج بھی وہ مناتے ہیں سبت۔ اب یہ سبت کیا تھا جہاں پر سامار لفظ استعمال ہوا، جہاں پر استثناء کی کتاب میں 10 احکامات کا ذکر ملتا ہے؟ آپ کو یاد آ گیا، یہ بھی ایک سیلیبریشن ہے، اور یہ سیلیبریشن تھی غلامی سے آزادی کی، مصر کی غلامی جہاں پر وہ بطور غلام کام کر رہے تھے، اس سے آزادی کی سیلیبریشن تھی، کی خوشی تھی، کی تقریب جو سبت کے لحاظ سے منائی جا رہی تھی۔ جو سبت مناتے تھے وہ یہ تھا کہ کس طرح خدا نے بہت بڑے بڑے کام کیے، خدا نے اپنا ہاتھ بڑھایا، خدا نے کس طرح سے اسرائیلیوں کو آزاد کیا اور مصریوں کو مشکلات میں ڈالا، وہ ساری کی ساری یاد دہانی سبت پر کرنی تھی۔ اب یہاں پر لفظ سامار استعمال ہوا ہے، تو دو باتیں سامنے آ گئی، دو چیزیں سامنے آ گئی، کام کی تکمیل اور مصر کی غلامی سے آزادی کی تقریب، دو چیزیں سامنے آ گئی، اور دونوں کو ہی سبت کے لحاظ سے یاد کیا گیا۔ خروج کی کتاب میں پہلے عرض کر چکا ہوں، پہلے بتا چکا ہوں کہ جو 10 احکامات وہ اشارہ کر رہے ہیں کریشن کے کام کی طرف، اور جو استثناء کی کتاب میں ہے، ڈیٹرونومی میں ہے، وہاں پر ہمیں نظر آ رہا ہے
इजिप्शियन से रेस्टोरेशन, मिस्र की गुलामी से बहाली, कि किस तरह खुदा ने उनको बहाल किया, किस तरह उनका फ्रीडम हुआ, आजादी उनकी किस तरह से हुई। अब जब हम शब्द को इस तरह से याद करते हैं, तो पिछले दिनों में मैं कह रहा था ना कि दरअसल शब्द है क्या? खुदा की तारीफ, खुदा की प्रस्तश करने का दिन, खुदा की हम्द करने का दिन। आराम करें और हम्द करते जाएं, तारीफ करते जाएं। तो दो खास कामों के लिए खुदा ने हमें खलक किया है। अब जब हम नए अहदनामा में आते हैं, इन्हीं दोनों चीजों को लेकर नए अहदनामा में बढ़ते हैं, तो क्या शब्द है हमारा? क्या यीशु मसीह ने क्या काम किया हमारे लिए? आपको समझ लग गई है? यीशु मसीह के वसीले से हमारी नई पैदाइश होती है, गुनाह की गुलामी से हम निकल आते हैं, और फिर यीशु मसीह ने निजात का काम मुकम्मल किया। जिस तरह खुदा बाप ने तख्लीक का काम किया, सच बात है कि तख्लीक के काम में यीशु मसीह उसके साथ थे, पाकरू सादर होता है, तीनों शख्सियात तख्लीक के काम में थी। इसी तरह निजात का काम यीशु मसीह ने मुकम्मल किया, और जब यीशु मसीह ने निजात का काम मुकम्मल किया तो वो तकमील कब हुई, कंप्लीशन कब हुई? वो मर गए, दफन हुए, और तीसरे दिन जब जी उठे और जी वो नजर आए, तो आमतौर पर लोगों ने कहा है, मुफस्सरीन ने कहा है, हमारे उलमा ने कहा है कि जब यीशु मसीह जी उठे थे तो उनके हाथ में एक नया अहदनामा था, नया अहद था, जी उठने का अहद, फतह याबी का अहद, जिसको हम अंजील भी कहते हैं, खुशखबरी भी कहते हैं। और वो खुशखबरी उनके जी उठने से मिली, और आज फिर हम सेलिब्रेशन करते हैं निजात के काम की तकमील, जिस दिन वो जी उठे, कि किस तरह उन्होंने उस काम को मुकम्मल किया। और इस में हमारी, जिस तरह वो मिस्र की गुलामी को याद करते थे, हमारी गुनाह की गुलामी की आजादी हम उसी तकमील में पाते हैं, निजात की तकमील, गुनाह से निजात, गुनाह से रहाई, और वो जी उठने से है। इसलिए अब आपको मंजर नजर आ रहा है कि हुआ क्या है, सिलसिला क्या बना, तरीका क्या बना। सच बात है, यीशु मसीह ने हफ्ते वाले दिन जो सब्त का दिन था आराम किया, वो कब्र में रहे, बेशक उन्होंने कुछ किया कब्र में भी, ये भी हमें पता है, लेकिन जिस दिन वो जी उठे हमारे लिए फतह याबी का वो दिन बन गया, और वो इसी दिन अपने शागिर्दों को नजर आते रहे, यानी इतवार वाले दिन, हफ्ते का पहला दिन। उसी दिन उन्होंने जिम्मेदारियां लगाई कि मेरी भेड़ें चराओ, मेरे बरे चराओ, यानी लोगों को मेरे जी उठने की खुशखबरी दो, उनको लीड करो कि किस तरह आपको निजात मिलनी है, तरीका क्या है, निजात की तकमील किस तरह हुई। सो इन बातों को सामने रखकर इतवार का दिन इबादत का दिन, उसकी तारीफ का दिन, निजात की कंप्लीशन, उधर तखलीक की कंप्लीशन। तो बातों का ताल्लुक गहरा है, आपस में एक रिश्ता बनता है, ताल्लुक है दोनों पुराने अहनामे में, नए अहनामा में। तो बड़ी बात यह है, वो ये है कि हम अपनी तखलीक के लिए किस तरह खुदा ने हमें खलक किया उसकी शुक्रगुजारी करें, और खलक करने के बाद किस तरह खुदा ने हमें आज़ादी दिलाई जो नई पैदाइश के जरिए से हुई, उसकी शुक्रगुजारी करनी है, उसकी तारीफ करनी है। तो ये है परस्तश का दिन कि किस तरह हम उसके बारे में करते रहेंगे। कल मजीद हम इसके बारे में बात करेंगे थोड़ी सी। आज जो कुछ हमने सीखा जरूर अपने ज़हन में रखें कि ये तरीकाकार क्या था। ये दो बातें खरूज की किताब में और इस्तिस्नाई किताब में जो फ़र्क है वो, और कल मजीद हम ज़ाकार और समार की बात करेंगे कि यहाँ पर ये लफ्ज़ कैसे पूरे हो रहे थे तख्लीक के काम में, और फिर उसके बाद जो रेस्टोरेशन हुई रहाई इजिप्ट से, उसके बारे में भी हम बात करेंगे कि ये क्या था। सो आइए हम अपने सरों को झुकाएं, हम दुआ करें। आसमानी बाप, आज के वक्त के लिए हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं,
اور دعا کرتے ہیں کہ ہماری مدد کر کے جو کچھ ہم نے سیکھا یہ ہمارے ذہنوں میں رہے، اور ہم روز بروز تجھ میں بڑھتے جائیں اور قوت پاتے جائیں، اور تیری تعریف اور تیری تمجید کا باعث بنے رہے۔ جتنی زندگیاں میرے ساتھ ہیں ہر ایک کو برکت دینا، اور ہر ایک کے ساتھ رہنا، اور ہر ایک کو اپنی پناہ میں رکھنا، اور فضل دینا کہ اور زیادہ ہم تجھ میں بڑھنے والے بنے اور تیری تعریف کا باعث بنے۔ پورا دن ہم سب کا ساتھ دیتا رہے، سب کے ساتھ رہنا، اور ہر ایک کو فضل دینا کہ ہر جگہ پر تجھے محسوس کرتے رہے۔ ہمارے احساسات میں خدا باپ تو رہے، اور ہم تجھے لے کر آج کا دن بھی بسر کریں، اور تجھ سے برکتیں لے کر تیری شکر گزاری کا باعث بنے۔ یہ ہماری دعا ہے، سن قبول کر، یسوع مسیح کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی سکائی دعا کہیں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج میں بخش دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کے قرض معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیری ہیں، آمین۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے، آمین۔ خدا آپ سب کے ساتھ رہے جی، خدا آپ کو برکت دے۔ کل ہماری ملاقات ہوگی، کل صبح پھر سے ہم اسی اپنے پوائنٹ کو لے کر بڑھیں گے کہ آرام کرنا ہے، کام کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، یا کیا کرنا ہے۔ کل صبح پھر مزید اس پر ہم بات کریں گے۔ اوکے، بائے بائے، خدا حافظ۔